दोहा में होने वाले पाक अफगान जंग बंदी मुआहदे के बाद अहम पेशरफ 24 से 48 घंटे में पाक अफगान सरहद खुलने का इम्कान। सिफारती ज़राए के मुताबिक दोनों जानिब सरहद खोलने पर उसूली इत्तेफाक कर लिया गया। अगर कोई और तनाज़ुर ना हुआ तो सरहद खोल दी जाएगी। पाकिस्तान और अफगान तालिबान हुकूमत में कशीदगी के बाद से सरहद बंद है। सरहद की बंदिश की वजह से आम शहरियों और कारोबारी तबके को शदीद मुश्किलात का सामना। कशीदा सूरत हाल के बायस पाक अफगान तुर्खम बॉर्डर 9वें रोज भी बंद रहा। पाक अफगान बॉर्डर तुर्खम बंदिश से दो तरफा तिजारत और पैदल आमदरफ्त मुअत्तल। बॉर्डर बंदिश से सरहद के दोनों जानिब अशिया खुर्दनोश की कीमतों में बेहद इजाफा हो गया। गैर कानूनी तौर पर जो अफगानी पाकिस्तान में रह रहे हैं वो घर जाएंगे जिनके दुकानें रहायश या घर जाएंगे। जिसके पास डॉक्यूमेंट नहीं है, जिसके पास वैलिड डॉक्यूमेंट्स हैं, वीजा है, वो रहेगा, बाकी सब घर। अफगान अब मुआहदे पर मुस्तकबिल में क्या होगा हतमी बात नहीं कर सकता। कतर और तुर्किया सालिस है, मुआहदे की पासदारी होनी चाहिए। वजीर दिफा ख्वाजा आसिफ की एक न्यूज से गुफ्तगू। कहा जिस अफगान के पास कागजात या वीजा नहीं वो घर जाएगा। वजीर दिफा ने अल जजीरा को इंटरव्यू में मजीद कहा दहशतगर्दी ना रुकी तो अमन को संगीन खतरात लाहक हो सकते हैं। अफगान वजीर दिफा ने भी दहशतगर्दी को तनाव की असल वजह तस्लीम किया। उम्मीद है अमन बहाल और ताल्लुकात मामूल पर आएंगे। पाक अफगान तिजारत और ट्रांजिट ट्रेड की बहाली का इम्कान है। चीन और सऊदी अरब का पाक अफगान सीज फायर मुआहदे का खैर मकदम। चीन ने जंगबंदी में किरदार अदा करने वाले ममालिक की अमन कोशिशों को सराहा। पाक अफगान ताल्लुकात के फिरोग और खित्ते में अमन के लिए आज़म का आया था। तर्जुमान चीनी वजारत खारिजा ने कहा पाकिस्तान और अफगानिस्तान के ताल्लुकात की बेहतरी के लिए तामीरी किरदार जारी रहेगा। सऊदी वजारत खारिजा ने कहा उम्मीद है मुआहदा सरहदी कशीदगी के खात्मे का बाइस बनेगा। पाकिस्तान और अफगानिस्तान के अवाम की खुशहाली और सलामती के लिए पुरआज़म है। मुस्लिम और गैर मुस्लिम पाकिस्तानी मिलकर वतन अजीज के खिलाफ होने वाले किसी भी हमले और शर अंगेज़ी का भरपूर मुकाबला करते हैं। अक़लीतियों के साथ नाइंसाफ़ी के काबिल अफसोस और काबिल मज़म्मत वाक़यात को पाकिस्तान की अक्सरियत ने कभी भी पसंद नहीं किया। पाकिस्तान में दहशतगर्दी और नफरत की कोई गुंजाइश नहीं। पूरी कौम अपनी मुसल्लह फौज के साथ खड़ी है। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का तकरीब से खिताब। कहा पाकिस्तान में तमाम अक़लियतों को मुकम्मल मजहबी आज़ादी हासिल है। तालीम और सेहत के शोबे में अक़लियतों की नुमायाँ खिदमात हैं। वज़ीर आज़म की हिंदू बरादरी को दिवाली के त्यौहार की मुबारकबाद। वज़ीर आज़म हाउस में दिवाली की तकरीब में हिंदू बरादरी समेत मुख्तलिफ मकतबा फ़िक्र से ताल्लुक़ रखने वाली शख्सियात की शिरकत। हिंदू बरादरी का सरकारी सतह पर दिवाली के त्यौहार के इनेकाद पर इज़हार तशक्कुर। पंजाब का जो पैसा है, पंजाब के पास जो खजाना है, वो सब आपकी अमानत है। मैंने आपकी रेस्क्यू के लिए, आपकी जो इवैक्यूएशन है, आपको महफूज मकामात तक पहुंचाना था। 2.5 मिलियन 25 लाख अफराद को जो सैलाब में घिरे हुए थे, उनको हमने उनके घरों से निकाल कर अल्लाह ताला के फजलो करम से महफूज मकामात तक पहुंचाया। मेरी मौजूदगी में कोई पंजाब को मैली आंख से नहीं देख सकता। मुतासरीन ने सैलाब की बहाली के लिए किसी से मदद नहीं मांगी। मुतासरीन की बहाली के लिए 100 अरब रुपए देने जा रहे हैं। वज़ीर आला पंजाब मरीम नवाज शरीफ का उकाड़ा में फ्लड कार्ड की तकसीम की तकरीब से खिताब। कहा मुतासरीन सैलाब को 50-50 हज़ार रुपए नकद रकूम दी जाएंगी। तमाम मुतासरीन ने सैलाब को मुआवजे की रकम, चेक और ATM कार्ड मिलेगा। मुतासरीन के लिए 71,000 बैंक अकाउंट्स खोले जा चुके। शिकायत के अजाले के लिए पूरा सिस्टम बना दिया। मोबाइल हॉस्पिटल के जरिए लोगों और मवेशियों का इलाज किया गया। वज़ीर आला ने मुतासरीन सैलाब में इमदादी रकूम के चेक तकसीम किए। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ आइंदा हफ्ते सऊदी अरब जाएंगे। शहबाज शरीफ सऊदी अरब में इन्वेस्टमेंट कॉन्फ्रेंस में शरीक होंगे। वज़ीर आज़म की इन्वेस्टमेंट कॉन्फ्रेंस के मौके पर अहम मुलाकातें भी मुतवक्के। दूसरी जानिब वज़ीर आज़म की ज़ेर सदारत पावर डिवीजन इस्लाहाती पैकेज पर जायज़ इजलास। पावर डिवीजन की जानिब से बिजली पैदावार और मौसर इस्तेमाल पर मुमकिन इस्लाहाती पैकेज में ब्रीफिंग। वज़ीर आज़म ने कहा पावर डिवीजन सनती पैदावार बढ़ाने के लिए जामे पॉलिसी सिफारिशात तैयार करे। तमाम इदारे सरमायाकारों को सहूलियात पहुँचाने के लिए इकदाम उठाएं।
عسکری اور سفارتی حکمت عملی نے پاکستان کا وقار بلند کر دیا. پہلگام فالز فلیگ کی آڑ میں بھارت کی پاکستان کو تنہا کرنے کی کوشش ناکام. CNN کا بھی پاک امریکہ قریبی تعلقات کا اعتراف. تجزیہ کار فرید ذکریہ نے کہا صدر ٹرمپ نے امریکہ اور بھارت کے درمیان پالیسی کا رخ اچانک بدل دیا. اپنے پہلے دور میں مودی کے قریب سمجھے جانے والے ٹرمپ اب فلیٹ مارشل سعید عاصم منیر سے گرویدہ ہے. امریکہ اور پاکستان میں معاشی تعاون بھی بڑھا رہا ہے. امریکہ نے محسوس کیا ہے کہ پاکستان مؤثر عسکری شراکت دار ہے. پاکستان کی عسکری صلاحیت کی وجہ سے سعودی عرب نے دفاعی معاہدہ کیا. وفاقی وزیر داخلہ محسن نقوی کی چیئرمین پاکستان پیپلز پارٹی بلاول بھٹو زرداری سے ملاقات. وزیر داخلہ اور چیئرمین پیپلز پارٹی کی ملاقات بلاول ہاؤس کراچی میں ہوئی. سیاسی صورتحال اور امن و امان پر گفتگو کی گئی. وزیر داخلہ نے وفاقی حکومت کا پیغام بلاول بھٹو زرداری کو پہنچایا. قیام امن کے لیے اٹھائے اقدامات سے بھی آگاہ کیا. بلاول بھٹو نے کہا چیلنجز کا مقابلہ اتحاد اور اتفاق سے ہی کیا جا سکتا ہے. محسن نقوی بولے پاکستان کی داخلی استحکام کے لیے سب کو مل کر کام کرنا ہوگا. یہاں پہ جتنے بھی افغان مہاجرین ہیں جو کہ اللیگلی کافی عرصے سے بیٹھے ہوئے ہیں، حکومت نے ان کو کہہ دیا آپ واپس جائیں، وہ نہیں جا رہے، تو ان کو نکالا جا رہا ہے اور پورے پاکستان میں نکالا جا رہا ہے. اکیلے سندھ حکومت کی بات ہے. افغان بستیاں مکمل مسمار کی جائیں گی. خالی کرائی گئی افغان بستیوں پر کسی کو قبضہ نہیں کرنے دیں گے. سینئر صوبائی وزیر شرجیل انعام میمن کی میڈیا سے گفتگو. کہا خالی کی گئی افغان بستیاں سرکار اپنے قبضے میں لے گی. غیر قانونی مقیم افراد کو ملک بھر سے نکالا جا رہا ہے. دنیا کے کسی ملک میں غیر قانونی قیام کی اجازت نہیں ہے. تمام شہریوں کو کاروبار کرنے میں مکمل آزادی ہونی چاہیے. افغان باشندوں کی پاکستان سے بے دخلی کا سلسلہ جاری. خیبر پختونخوا میں افغان کیمپ ختم کرنے کے بعد آپریشن میں تیزی. اکتوبر کے دوران اب تک 67,601 افغانیوں کو ان کے وطن واپس بھیجا جا چکا. بے دخل کیے جانے والوں میں 219 POR کارڈ ہولڈر بھی شامل. سرحد پر کشیدگی کے بعد افغانوں کی بے دخلی کے عمل میں تیزی آئی. اب تک 14,13,906 افغان شہریوں کو واپس بھیجا گیا. یونائٹڈ نیشن کی طرف سے یا کسی ادارے کی طرف سے بلٹ پروف گاڑیاں جو آؤٹ ڈیٹڈ تھی اور ایکسپائر ہو چکی تھی، پرسوں انٹیریئر منسٹر صاحب نے جو ہیں وہ ہماری پولیس کے لیے تحفے میں دی ہیں. جو میری پولیس کے ساتھ، میرے پولیس کے شہداؤں کے ساتھ اور 80,000 سے زیادہ شہداء جو اس صوبے نے پیش کیے، ان کی تصدیق میں سمجھتا ہوں کہ ہے. اور آج میں نے باقاعدہ فیصلہ کر دیا ہے کہ ان کو یہ ہم واپس کریں گے انشاءاللہ. وزیر اعلیٰ کے پی نے وفاق کی طرف سے فراہم کردہ بلٹ پروف گاڑیاں زائد المیعاد قرار دے دی. وزارت داخلہ کو بلٹ پروف گاڑیاں واپس کرنے کا اعلان. سہیل آفریدی کا صوبائی اسمبلی میں اظہار خیال. بولے NFC کی مدد سے 500 ارب روپے کے باقیات فوری دیے جائیں. دوسری جانب وزیر مملکت داخلہ طلال چودھری کہتے ہیں وفاق نے KP پولیس کو عالمی معیار کی بلٹ پروف گاڑیاں دی. وفاقی حکومت 600 ارب سے زائد رقم دہشت گردی کے خلاف جنگ کے لیے KP کو دے چکی. 600 ارب کا سراغ آج تک نہیں مل سکا. یہ رقم کہاں گئی؟ نہ ڈر طریقے سے لڑ رہی ہے، فرنٹ فٹ پہ لڑ رہی ہے. 600 ارب تو اس کا تو حساب نہیں دیا. اب اگر وفاقی حکومت اور وزارت داخلہ نے آپ کو بہترین انٹرنیشنل سٹینڈرڈز کی گاڑیاں دی ہیں جس سے ہمارے جوان اور افسران محفوظ رہ سکتے ہیں اور دہشت گردی کی جنگ تیز ہو سکتی ہے، تو اس نابالغ اور بچگانہ سوچ نے ایک دفعہ پھر ہمارے افسران کے لیے بھی خطرات بڑھائے ہیں.